अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है GTL लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल का नाम है मेरा सारा ज़ंग उतार दो। मुसन्निफ़ा हैं अफ़शां आफरीदी और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 32। उसकी आँख खुली तो यकदम नामानूस से शोर की आवाज़ें समात का हिस्सा बनी। चंद सानिये जैसे उसे समझ नहीं आया कि क्या हो रहा है। वो उठ बैठी थी। नीचे लाउंज से मिली जुली आवाज़ें आ रही थी। उसका दिल धड़क उठा। दादी भी बिस्तर पर नहीं थी। वो बिना चप्पल के ही नीचे की तरफ चल दी। सीढ़ियाँ उतरते हुए उसका दिल सब खैर हो या अल्लाह का विर्द कर रहा था। आखिरी स्टेप पर पहुंचकर उसके कदम रुक गए। लाउंज में रिदा मुजफ्फर साहब के गले लगी ज़ारो कतार रो रही थी। सायरा बेगम और दादी भी आबदीदा सी उसके पास खड़ी थी। दुर्रे मखनून मतवाहिश सी उन सबको देखने लगी। वो समझने से कासिर थी कि आखिर हुआ क्या है। रिलैक्स रिदा, रिलैक्स, मैं देखता हूँ आसिफ को, वो यहीं कहीं होगा। मुजफ्फर साहब बिलखती हुई बेटी को थपकते हुए अजद फिक्रमंद थे। ताहम उसे तसल्ली देते हुए उन्होंने अपने लहजे को मुस्तहकम बनाया हुआ था। कहीं खोया नहीं है पापा, वो चला गया है। आसिफ मुझे छोड़ गया है। ये देखें, ये क्या लिखा है उसने। रिदा ने उनसे अलग होते हुए एक सफ़ा उनकी आंखों के सामने लहराया तो वो शशदा रह गए। तफक्कुर से बीवी की तरफ देखा जो लब भींचे आंखों से बहती नमी को साफ कर रही थी। उनकी खामोशी गवाह थी कि रिदा ठीक कह रही है। दुर्रे मखनून के पांव तले जैसे ज़मीन निकल गई। वो खौफज़दा सी सबकी शक्लें यकटुक देख रही थी। मुजफ्फर साहब ने सफ़ा रिदा के हाथ से लेकर पढ़ा तो जैसे ढह से गए। वो ऐसा कैसे कर सकता है। दुख भरी हैरत ने उन्हें जकड़ लिया। वो ऐसा कर सकता है नहीं मुजफ्फर, वो ऐसा कर चुका है। वो चला गया है हमारी बेटी अपनी निकाही बीवी को छोड़कर। सायरा एकदम गुस्से से बोली थी। रिदा बेइख्तियार उनके गले लगकर रो पड़ी तो उनकी आंखों से भी आंसू बह निकले। सबर मेरी जान, सबर, ठीक हो जाएगा सब। मैं उसे ढूंढ निकालूंगी, चाहे जहाँ भी हो वो। उन्होंने बेटी को गले से लगा लिया था। दादी हक्का बक्का कभी पोती के सर पर हाथ फेरती तो कभी सोफे पर थके थके अंदाज में बैठे बेटे के कंधे को थपकती। दुर्रे मखनून को लगा जैसे ज़मीन ने उसके कदमों को जकड़ लिया है। वो एक कदम आगे नहीं बढ़ सकी थी। सारे दुख, सारी तकलीफ़ें अपनी जगह। उसे मीमी खाला की आंखों से निकलते आंसू दर्द पहुंचा रहे थे। उसका दिल चाहा वो आगे बढ़कर उनके आंसू अपनी पोरों पर चुन ले, मगर वो ये सब करने की ज़रूरत नहीं कर सकी। इस दौरान अकरमा भी नीचे चला आया था। सीढ़ियों पर बुत बनी दुर्रे मखनून की तरफ देखा तो एहसास हुआ मामला संगीन है। वो तेज़ी से दादी और चचा की तरफ आया था। रिदा की सिसकियाँ वक्फे वक्फे से गूंज रही थी। क्या हुआ है, सब खैरियत तो है? तशवीश से इस्तफसार किया। नहीं बेटा, खैरियत नहीं है। दादी यकदम रो पड़ी। भाई और भाभी कहाँ हैं? वो सब ठीक तो हैं? उबैद और सिदरा कल शाम ही बच्चों समेत 2-1 दिन के लिए इस्लामाबाद गए थे। उसका पहला ध्यान उन सब की तरफ ही गया। वो सब अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हैं अकरमा, मगर मगर आसिफ घर छोड़कर चला गया है। सायरा ने माँ और बेटे को निढाल देखकर जवाब दिया तो अकरमा बहरे तहय्युर में डूब गया। चला गया? क्या मतलब चला गया, और कहाँ चला गया वो? रिदा तुमसे कुछ कहा था, उसने बताया था अपने जाने का? अकरमा को अपने एहसाब चटकते हुए महसूस हुए। बिला इरादा रिदा से इस्तफसार किया तो रिदा माँ से अलग हुई। नहीं अकरमा भाई, आसिफ ने मुझसे एक लफ्ज़ भी नहीं कहा। पता नहीं कितने दिनों से जाने की तैयारी कर रहा था वो। मुझे पता भी नहीं लगने दिया उसने। वो हैरत और दुख से कह रही थी। कहाँ गया है वो, और तुम्हें कैसे पता चला उसके जाने का? वो पूछ रहा था, जिस पर मुजफ्फर साहब ने आसिफ का मुख्तसर सा खत उसके सामने कर दिया, जिसमें आसिफ ने मुख्तसरन अपने जाने का जिक्र किया था, लेकिन वो कहाँ जा रहा है और कब वापस आएगा इस बारे में कुछ नहीं लिखा था उसने। अकरमा ने गहरी सांस भरकर खत वापस तह कर दिया। फिर रिदा की तरफ देखा। परेशान मत हो रिदा, आ जाएगा वो, मैं पता करता हूँ। उसका अंदाज महज दिलासा देने वाला ही ना था, वो बहुत एतमाद से बोला था। कहाँ पता करोगे अकरमा उसका? कहाँ जाओगे तुम उसके पीछे? ना वो अगवा हुआ है, ना रास्ता भूला है। जो छोड़कर चला जाए उसे कहाँ तलाश किया जा सकता है? सायरा बेगम का लहजा गुस्से और तिलमिलाहट से भरपूर था। रिदा को दोबारा से अपने नज़दीक करते हुए वो पुनकारी थी, जिस पर वहाँ मौजूद हर शख्स लबस्ता रह गया। उन्होंने कुछ गलत नहीं कहा था। रास्ता भटके को राह सुझाई जा सकती है, मगर जो दानिस्ता खो जाए उसे भला किस तरह वापस लाया जा सकता है? मगर ये साफ कोई रिदा के दिल के तारों को छेड़ गई थी। यकदम वो माँ से हाथ छुड़ाकर कमरे की तरफ दौड़ी तो मुजफ्फर साहब सर पकड़कर बैठ गए। रिदा, रिदा मेरी जान, मेरी बात सुनो। सायरा बेटी की तरफ लपकी, लेकिन उससे पहले ही रिदा कमरे में जाकर दरवाज़ा लॉक कर चुकी थी।
फिर उन्होंने कई बार दस्तक दी मगर जवाब नदारद। उसकी सिसकियों की आवाज़ बाहर तक आ रही थी। उनकी बेहम कोशिश के बावजूद दरवाज़ा नहीं खुला था। तंग आकर वो पलटी। शोमई किस्मत कि दुर्रे मखनून मुजफ्फर साहब के पास अफसरदा सी खड़ी उनकी निगाह का मरकज़ बनी। उनकी रगों में जैसे शरारे दौड़ गए। यकदम वो उस पर झपटी। यूँ लगा जैसे उनका सारा इश्तियाल दुर्रे मखनून की तरफ मुंतकिल हो गया हो। ये है वो मनहूस वजूद जिसकी वजह से ये सब हुआ है। जब से ये मेरे घर में आई है मेरे घर की हर खुशी को खा गई। जैसे इसकी माँ ने मेरा घर बसने से पहले उजाड़ा था, ये बसने के बाद उजाड़ रही है। मैं इसे फना कर दूंगी। उनका बस नहीं चल रहा था कि वो दुर्रे मखनून का मांस उधेड़ कर रख देती। ये सब इतना अचानक हुआ कि लाउंज में मौजूद मुजफ्फर साहब, अम्मा और अकरमा चंद सेकंड्स के लिए तो उन्हें देखते ही रह गए। यकदम अकरमा ने आगे बढ़कर उनको रोकने की कोशिश की। चची जान प्लीज़ छोड़िए दुर्रे मखनून को। ये आप क्या कर रही हैं? क्या कर रही हूँ मैं? ये तुम मुझसे पूछ रहे हो? इस सब्ज़ कदम ने मेरे घर का सुकून तबाह कर दिया है और तुम मुझे कह रहे हो कि मैं इसे छोड़ दूँ? दुर्रे मखनून काटो तो बदन में लहू नहीं कि मस्ताक बस यकटुक उन्हें देख रही थी, जो उसके बाजुओं को दोनों हाथों में दबोचे बुरी तरह झंझोड़ रही थी। उसके एसाब उस वक्त कुछ ऐसे मंजमद हो गए थे कि उसने खुद को छुड़ाने की कतन कोशिश नहीं की थी। दैट्स इनफ चची जान, यू आर हर्टिंग हर। अकरमा झल्ला गया था। प्लीज़ जस्ट लीव हर। सायरा इसे छोड़ो। मुजफ्फर साहब जैसे किसी भयानक ख्वाब से जागे आगे बढ़कर बीवी के हाथों से दुर्रे मखनून को छुड़ाने की कोशिश की। क्यों छोड़ूं इसे? इसने मेरे घर की हर खुशी बर्बाद कर दी है। नहूसत है इसके वजूद में। अपने माँ बाप को खा गई और अब मेरा घर तबाह कर रही है। आखिर ये मर क्यों नहीं जाती? मुजफ्फर साहब के मर्दाना हाथों के आगे वो फड़फड़ा कर रह गई थी। उंगलियों की गिरफ्त लामहला दुर्रे मखनून के बाजुओं पर ढीली पड़ गई, जिसे दादी ने किसी सरत से आगे बढ़कर संभाल लिया था। बकवास बंद करो सायरा, होश में आओ। क्या कर रही हो तुम? मुजफ्फर साहब का जहन इस वक्त माऊफ हुआ जा रहा था। रिदा के दुख के बाद सायरा की ये जारहाना हरकत जैसे उनके हवास मख्तल कर गई थी। बस करो सायरा बेटा, मत निकालो मुँह से ऐसे अल्फाज। दादी जैसे तड़प सी गई, जिस पर सायरा के मुंह से मजीद बुरे अल्फाज निकलने लगे थे। अकरमा ने तशवीश से दुर्रे मखनून की तरफ देखा, जिसके पथराए हुए चेहरे पर आंसू तेज़ी से बह रहे थे। दादी आप दुर्रे मखनून को यहाँ से ले जाइए प्लीज़, मैं चची जान को देखता हूँ। उसने दादी से दरख्वास्त की, फिर दुर्रे मखनून की तरफ मुड़ा। रिलैक्स, बी ईजी। चची जान अभी अपने हवासों में नहीं है। आप उनकी कोई बात भी दिल पर ना लें और फिलहाल दादी के साथ ऊपर जाएं। शाबाश। दुर्रे मखनून के सुते हुए चेहरे को देखते हुए वो बहुत मुतफक्किर हो चला था, जिसने उसकी बात यूं सुनी जैसे समझ ना पा रही हो। ताहम दादी उसे कंधे से थामकर ऊपर ले गई। सायरा बेगम अब गुस्से से चिल्लाने लगी थी। वो चीख चीख कर उसे बुरा भला कहे जा रही थी। हंगामा ज़्यादा बढ़ा तो रिदा और सैफ कमरों से घबरा कर निकल आए। रिदा अपना गम भूलकर माँ की तरफ बढ़ी थी, जो शोहर के बाजू झटक कर खुद को आज़ाद करवा चुकी थी। मिमी प्लीज़, ये आप क्या कह रही हैं? वो सब जो मेरे साथ हुआ उसमें दुर्रे मखनून का क्या कसूर है? आप उसे क्यों कोस रही हैं? अपनी पोस्ट ग्रेजुएट माँ का ये रूप दर हकीकत उसे दहला गया था। उसे नहीं तो किसे कहूँ बुरा भला? तुम्हें? उन्होंने यकदम बेहद गुस्से से उसे भी लताड़ा। या उस एहसान फरामोश आसिफ को, जो तुम्हारी, हमारी, हम सबकी मोहब्बत और खिदमतों को ठोकर मार कर चला गया है? या तुम्हारे पापा को, जिन्होंने उस मनहूस लड़की को मेरे सर पर लाकर बिठा दिया है? आखिर किसे दूँ मैं इल्ज़ाम, किसे? सायरा हिस्टेरिक होकर यकदम रोने लगी थी। इस दौरान असगरी उनके लिए पानी ले आई थी। अकरमा ने तशवीश और तरहम से उन्हें देखा और फिर मोबाइल पर अपने फैमिली डॉक्टर का नंबर मिलाकर उनसे बात की और फ़ोन बंद कर दिया। बज़ाहिर वो खामोश था, मगर उसके अंदर जैसे झक्कड़ चल रहे थे। सायरा बेगम का रवैया दुर्रे मखनून के कमज़ोर एहसाब पर किस तरह असरअंदाज हुआ होगा, उसका उसे अंदाज़ा था, और दर हकीकत वो अंदर से खौफज़दा भी हो गया था। दूसरी तरफ उसका जहन आसिफ के अचानक चले जाने से अलग मुतफक्किर था। आखिर वो कहाँ जा सकता है? मुजफ्फर साहब, सैफ और रिदा को देखकर उसे अदद परेशानी महसूस हो रही थी, मगर वो उसका इजहार नहीं कर सकता था। रिलैक्स, सब ठीक हो जाएगा, डोंट वरी। यकदम उसे एहसास हुआ चचा जान के पास खड़ा सैफ बहुत मतवाहिश लग रहा है। उसने उसके कंधे पर बाजू फैलाकर उसे खुद से करीब कर लिया था। क्या वाकई सब ठीक हो जाएगा? रिदा ने उसके कहने पर बेयकीनी से उसकी जानिब देखा था और उसकी आंखों में जैसे ये सवाल दर्ज था। अकरमा ने बेबसी से नज़र चुरा ली। दर हकीकत उस वक्त वो खुद से बहुत अपसेट हो गया था। अचानक जैसे पूरा घर तूफ़ान की जद में आ गया था, ऐसे तूफ़ान की जद में जिसके असर से कोई भी खुद को बचा नहीं सका था। उस मोड़ से शुरू करें फिर ये ज़िंदगी।
ہر شے جہاں حسین تھی، ہم تم تھے اجنبی۔ لے کے چلے تھے ہم جنہیں جنت کے خواب تھے، پھولوں کے خواب تھے، وہ محبت کے خواب تھے، لیکن کہاں ہے ان میں وہ پہلے سی دلکشی۔ اس موڑ سے شروع کریں پھر یہ زندگی، شاید یہ وقت ہم سے کوئی چال چل گیا، رشتہ وفا کا اور ہی رنگوں میں ڈھل گیا، اشکوں کی چاندنی سے تھی بہتر وہ دھوپ ہی، اس موڑ سے شروع کریں پھر یہ زندگی۔ سرفراز کے ڈرائنگ روم میں ڈیک پر ہلکی آواز میں یہ گیت چل رہا تھا۔ زاویہ نے گہری سانس بھرتے ہوئے گیت کے بولوں کو سنا تھا۔ آج سرفراز نے اسے اپنے گھر ڈنر پر بلایا تھا، گو کہ اس نے لاکھ منع کرنا چاہا مگر سرفراز نے ایک سن کر نہ دی، لہٰذا اس وقت اس کے ڈرائنگ روم میں بیٹھا سرفراز کے انتخاب سے لطف اندوز ہونے پر مجبور تھا۔ کاش واقعی اس موڑ سے زندگی شروع کی جا سکتی در مکنون، جب حقیقتاً زندگی حسین تھی اور تم اجنبی۔ اس کے سینے میں جیسے درد سا اٹھا، وہ اس وقت جیسے در مکنون کے الوشن سے مخاطب تھا کہ تبھی سرفراز اندر داخل ہوا۔ آ جاؤ زاویار، کھانا ریڈی ہے۔ ٹی شرٹ اور جینس پر ایپرن پہنے سرفراز آداب میزبانی نبھا رہا تھا۔ زاویار اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا اور اس کی تقلید میں ساتھ بنے ڈائننگ روم تک چلا آیا۔ وہ اس کے گھر پہلے بھی کئی بار آ چکا تھا مگر ہر بار کی طرح جھجک آج بھی تھی کہ تم کن چکروں میں پڑ گئے ہو سرفراز، میں نے کہا بھی تھا کہ ڈنر ونر نہیں کرنا مجھے، بس چائے ہی کافی تھی۔ اچھا، جواباً سرفراز نے مسکراتے ہوئے ایپرن اتارا۔ تمہارے لیے اگر چائے کافی ہے تو پھر کافی کیا ہوتی ہوگی؟ اس کی بزلہ سنجی کے آگے زاویار ہمیشہ ہی خاموش ہو جاتا تھا۔ اس دوران ملازم بقیہ ڈشز لا کر رکھتا گیا۔ اچھا مجھے گھورنا تم بعد میں، پہلے ذرا یہ گرلڈ چکن ٹیسٹ کرو جو میں نے خاص اپنے ہاتھوں سے بنائی ہے، اسپیشلی تمہارے لیے۔ آفٹر آل تمہیں فیئر ویل جو دینا تھا، بلکہ یہ چاول بھی میں نے ہی کوک کیے ہیں۔ سرفراز حسب عادت بہت ریلیکس موڈ میں تھا، فخر سے اپنے کارنامے کا ذکر کیا۔ اس کی طرف گرلڈ چکن بڑھائی تو وہ ٹھٹک گیا۔ تم نے بنائی ہے؟ خیریت؟ بھابھی کہاں ہیں؟ فطری طور پر خیال سرفراز کی اہلیہ کی طرف گیا۔ نتاشا اپنے میکے چلی گئی ہے، جواباً اس نے رسان سے کہا۔ کیا مطلب چلی گئی؟ نہ جانے اسے سرفراز کے چہرے پر کیا نظر آیا تھا کہ پلیٹ میں چکن نکالتے نکالتے اس نے رک کر پوچھا تھا۔ مطلب یہ کہ چلی گئی ہے، اب اس بات کا اور کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ اینی وے تم کھانا تو شروع کرو۔ کیا ناراض ہو کر گئی ہیں؟ زاویہ نے اس کے پرسکون انداز پر حیرت میں گھرتے ہوئے پوچھا تو سرفراز اس کی پلیٹ میں چکن اور چاول ڈالنے لگا۔ ہاں، کچھ ایسا ہی سمجھو۔ مگر کیوں؟ ایسا بھی کیا ہو گیا؟ در حقیقت اسے تعجب ہوا تھا۔ نتاشا سے پہلے بھی کئی بار ملا تھا وہ خاصی ہنسمکھ اور شوخ مزاج تھی۔ سرفراز اور اس کی پسند کی شادی تھی اور دونوں میں بلا کی ذہنی ہم آہنگی بھی۔ اس کا یوں اچانک جانا زاویہ کو حیران کر گیا اور متفکر بھی۔ کوئی خاص بات نہیں یارا، بس یہ خواتین ذرا چھوٹے دل کی مالک ہوتی ہیں، اپنے شوہر کو کسی اور کے ساتھ شیئر کر ہی نہیں سکتی۔ مگر تم تو الگ رہتے ہو، تمہاری فیملی بھی یہاں نہیں ہے، پھر کس سے شیئر کرنا تھا انہوں نے تم کو؟ میری سیکنڈ وائف کے ساتھ۔ اس کے استفسار پر سرفراز نے بڑے آرام سے دھماکہ کیا تھا۔ زاویار بھونچکا سا رہ گیا۔ واٹ؟ کہ تم نے دوسری شادی کر رکھی ہے؟ نہیں، ابھی نہیں کی مگر کرنے کا ارادہ ہے۔ سرفراز کا انداز ہنوز پرسکون تھا۔ مگر کس سے؟ زاویار کے لہجے اور آنکھوں میں حیرت کے ساتھ ساتھ بے یقینی بھی تھی۔ کلثوم سے؟ یہ دھماکہ اور بھی زوردار تھا۔ زاویار کے تصور میں کلثوم در آئی۔ کہاں وہ لوئر مڈل کلاس واجبی سی سادہ نقوش والی لڑکی، اور کہاں ایجوکیٹڈ اور ویل آف سرفراز، جس کی شخصیت اس کے خاندانی پس منظر کی طرح شاندار تھی۔ کلثوم سے؟ آر یو میڈ سرفراز؟ یہ تمہیں اچانک کیا سوچی؟ کیوں؟ کلثوم میں کیا برائی ہے؟ جواباً سرفراز نے دو بدو سوال کر ڈالا تھا۔ برائی کلثوم میں نہیں مگر کیا زاویار؟ اگر برائی کلثوم میں نہیں تو کیا دوسری شادی کرنا غلط ہے؟ سرفراز کا ٹھنڈا لہجہ قدرے روکھا تھا۔ آف کورس ناٹ، مگر کوئی وجہ بھی تو ہو۔ آئی مین تم اچھی بھلی خوشگوار زندگی گزار رہے ہو، تمہارا بیٹا ہے، پسند کی شادی ہے، بھابھی کے ساتھ قابل رشک انڈرسٹینڈنگ ہے، اور کیا چاہیے تمہیں؟ زاویار اس نئی اطلاع پر بری طرح الجھ گیا تھا۔ زندگی میں اگر ہم صرف یہی سوچتے رہے کہ ہمیں کیا چاہیے، ہمیں کیا چیز سکھ دے گی، ہمیں کس طرح سکون ملے گا، تو ایسے تو باقی جاندار بھی جی رہے ہیں میرے یار، جن کا سینٹرل فوکس پوائنٹ ان کی اپنی ذات ہے۔ اس کے سوال پر سرفراز نے کانٹا پلیٹ میں رکھ کر ساری توجہ اس کی جانب مبذول کر کے سنجیدگی سے کہنا شروع کیا۔ لیکن اگر ہم سب لوگ محض اسی طرح سوچتے رہے تو ہمارے ارد گرد جینے والے دوسرے مجبور انسانوں کی فکر کون کرے گا جو اپنی زندگی سے ہارنے لگے ہیں؟ سرفراز کا سوال بہت گہرا تھا۔
जावियर के जहन में यकलख्त कोई अलार्म बजा। क्या हुआ कलसूम को? वो एकदम जैसे किसी नतीजे पर पहुंचा था। सरफराज ने चंद सानिया खामोशी से उसके चेहरे को बगौर देखा, फिर बोला, उसके पेरेंट्स ने जहां उसका रिश्ता तय किया वो उससे खुश नहीं थी। लास्ट वीक उसने बहुत सारी स्लीपिंग पिल्स खाकर खुदकुशी की कोशिश की है, जिसे हॉस्टल वार्डन ने नाकाम बनाया। माय गॉड, उसे हकीकतन शौक सा लगा था। अब कहाँ है वो? कल हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो गई है वो, और अब वापस हॉस्टल में है। उसने जैसे खुद को हल्का महसूस किया ये जानकर। तो क्या तुमने ये फैसला उसकी हमदर्दी में किया है? कुछ देर दोनों के माबैन खामोशी रही, फिर जावियर ने इस्तफसार किया, यही समझ लो। सरफराज ने कंधे उचकाए। तुम्हें नहीं लगता कि ये जज्बातियत है? ऑफ कोर्स नॉट, मैंने बहुत सोच समझकर ये फैसला किया है। मैं फाइनेंशियली साउंड हूँ, एक वक्त में 2 घर अफोर्ड कर सकता हूँ, और फिर ये सुन्नत रसूल भी है। इसमें क्या गलत है? बात गलत या सही की नहीं, हालात की है। जावियर की समझ नहीं आया उसे कैसे समझाए। क्यों, क्या हुआ है मेरे हालात को? सरफराज ने भवें सुकेड़ी। अगर हालात से तुम्हारा मतलब नताशा का घर से चले जाना है तो इस मामले में वो जज्बाती हो रही है, मैं नहीं। देखो जावियर, हमारे माशरे में कुछ तो कुदरत की तरफ से और कुछ माशी हालात के बाइस कंवारी औरतों की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। ऐसे में अगर साहिब इस्तिताअत मर्द एक से ज़्यादा शादियां कर लें तो माशरे में पैदा होने वाले बहुत से बिगाड़ और इखलाकी बुराइयों का किला कमा किया जा सकता है। इस्लाम ने भी दूसरी शादी की इजाज़त इसी ज़रूरत के पेश नज़र दी है। वह अपनी सोच में बहुत रासिख था। आज के दौर में उम्मत मुस्लिमा पर जिस तरह जंग मुसल्लत कर दी गई है, आए दिन सैकड़ों औरतें बेवा या बेसहारा हो रही हैं। तुम्हें नहीं लगता पॉलीगैमी इस वक्त की ज़रूरत है? मगर हमारे माशरे की ख़वातीन की तंगदिली की वजह से आज बहुत सी दूसरी औरतें बेराह रवी की तरफ जाने पर मजबूर कर दी गई हैं। सरफराज इंतहाई संजीदगी से गोया था। जावियर को उसके चेहरे पर तफक्कुर और सदाकत नजर आई थी। तुम्हारी बात अपनी जगह दुरुस्त सही, मगर कलसूम के लिए क्या ज़रूरी है कि तुम ही अपने घर की कुर्बानी दो? उसके लिए कोई और मुतबादिल शख्स भी तो ढूंढा जा सकता है। आई मीन, ज़रा सोचो, अगर भाभी ने वापस आने का फ़ैसला ना किया तो तुम्हारे बेटे का क्या होगा? मैंने अपनी मामा के बगैर ज़िंदगी गुजारी है सरफराज। ब्रोकन फैमिली का बच्चा होना बहुत तकलीफ दे होता है। उसे सरफराज की किसी बात से इख्तलाफ नहीं हुआ था, मगर वह अपनी ज़िंदगी के तल्ख तजर्बे को कभी ज़हन और दिल से नहीं निकाल सका था। मैं नताशा को छोड़ नहीं रहा जावियर, वो मेरी बीवी है और पहली मोहब्बत भी। फिर वो मेरे बेटे की माँ है। ब्रोकन फैमिली नहीं होगी मेरी। उसने भरपूर तरीके से इख्तलाफ किया था। इंशाअल्लाह ऐसा होना भी नहीं चाहिए, मगर अभी तुम इम्पल्सिव होकर फैसला कर रहे हो। कलसूम के लिए कोई और रिश्ता भी तलाश किया जा सकता है। सोचा था इस पॉइंट पर भी, मगर उसके पेरेंट्स को जल्दी है। वो उससे किसी भी तरह का ताल्लुक़ रखना नहीं चाहते और जल्द अज जल्द उसकी ज़िम्मेदारी से सुबकदोश होना चाह रहे हैं। क्या तुम इंटरेस्टेड हो उसमें? एकदम उसके जहन में धमाका सा हुआ जिसे उसने फिलफोर अल्फाज दिए थे। सरफराज ने गहरी सांस भरी। नहीं, बल्कि सच तो यह है कि मैंने उसे कभी गौर से देखा भी नहीं। यूं भी नताशा के होते मेरे दिल में किसी और की जगह बनना मुश्किल है। सरफराज साफ गोई से बोला। तो फिर मसावात कैसे करोगे 2 बीवियों के माबैन? और अगर बराबरी नहीं कर सकते तो प्लीज़ कलसूम की ज़िंदगी में किसी और मोहब्बत करने वाले पार्टनर के आने की उम्मीद ख़त्म मत करो। मतलब ये कि हो सकता है उसकी ज़िंदगी में कोई और आ जाए जो उसे सच्चा प्यार दे सके, उसके लिए अपने दिल में जगह बना सके, जबकि तुम्हारे साथ रहकर तो वो महज समझौते की ज़िंदगी गुजारेगी, और समझौते में दिल से मान लेने का एलिमेंट नहीं होता। कहते कहते आखिरी जुमले पर वो कुछ खो सा गया, जिस पर कुछ देर के लिए सरफराज चुप होकर कुछ सोचने लगा था। फिर बोला, तो क्या मैं ये समझूं कि वो कोई और तुम होगे? सरफराज ने ऐसा सवाल किया था कि वो अपनी जगह मुतहय्यर सा रह गया। इस्तजाब से उसकी तरफ देखा। मैं बेयकीनी से इस्तफसार किया। हाँ, दूसरी तरफ हद दर्जे इत्मीनान था। आर यू किडिंग मी? नो, आई एम नॉट। सरफराज ने गहरी मुस्कुराहट समेत उसे देखा। देन यू मस्ट बी मिस्टेकन, उसने सर झटककर कतईयत से कहा था। क्यों, कहीं इन्वॉल्व्ड हो? इक्तजाहिल आरफाना था सरफराज के अंदाज में। उसने लाशऊरी तौर पर नज़रें प्लेट पर मुर्तकज़ की। नहीं, इंगेज्ड हो, यही समझ लो। दुर्रे मखनून के साथ सिर्फ कमिटमेंट थी या इंगेजमेंट? इस बार सरफराज ने उसे जगह से गोया हिला डाला था। उसके माथे पर यकदम शिकनों का जाल बन गया। दुर्रे मखनून का यहाँ क्या जिक्र? ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है। सरफराज की मुस्कुराहट गहरी हो गई थी। आका जान ने मेरे लिए शहरीन को चुन लिया है। पूरी फैमिली बमा मेरी मामा के सभी राज़ी हैं। हो सकता है लाहौर जाने के कुछ अरसे बाद मैं शादी कर लूँ। उसने कस्तन सरफराज को नज़रअंदाज करते हुए हमवार लहजे में बताया था, और यूँ लगा जैसे उससे ज़्यादा वो खुद को समझा रहा था।
और जिसे तुमने चुना उसे छोड़ने की वजह। सरफराज ने हिम्मत नहीं हारी थी। उसके गिलास में पानी उड़ेलते हुए मामूल के से अंदाज में सवाल किया तो जावियर के सुस्त रवि से चलते हाथ रुक गए। इस बार उसने गैर संजीदगी से सरफराज की तरफ देखा। तुम मुझसे क्या जानना चाहते हो सरफराज? वही जो तुमने आज तक छुपा के रखा है। जब हम लाहौर जिम खाना में साथ स्क्वैश खेला करते थे तुम ऐसे नहीं थे। माना कि तुम हमेशा के हो, मगर गुजरे चंद सालों में तो गोया तुम्हारी शख्सियत ही बदल गई है। तुम वो जावियार ही नहीं रहे जिसे मैं जानता था। उम्र के साथ साथ हर इंसान में मेच्योरिटी आ जाती है। हर शख्स वक्त के साथ बदल जाता है। इट्स ए नेचुरल फिनोमेना। ये कोई माफूकुल फितरत वाक़या नहीं है। बदलने में और शख्सियत के मसक हो जाने में बड़ा वाज़ेह फ़र्क होता है। तुम महज बदले नहीं हो, टूट फूट गए हो। और न जाने क्यों मुझे लगता है कि जैसे इस इंतशार की वजह दुर्रे मखनून है। ये तुम नहीं, तुम्हारा प्रोफेशन बोल रहा है। शक करने की आदत होती है तुम लोगों को। उसने कसदन लापरवाह अंदाज अपनाया। और इस शक के ज़रिए हम सच की जिस गहराई तक जा पहुंचते हैं उसका तो तुम्हें अंदाज़ा होगा ही। इस बार सरफराज के लहजे में अजीब सी पुरअसरारियत थी। जावियर ने खाने से हाथ खींचते हुए उसे बगौर देखा। क्या मतलब? आखिर किस गहराई तक रसाई हासिल कर ली है तुमने? उसने खुद को गैर मुतवक्का खबर सुनने के लिए गोया तैयार किया और कुर्सी की बैग से कमर लगाकर बैठ गया। फिर सबने जहाँ जहाँ आसिफ के मिलने का इम्कान था वहाँ जाकर या मिलने जुलने वालों को फ़ोन करके बातों बातों में उसका पता लगाने की बहुत कोशिश की, मगर उसे ना मिलना था ना मिला। यूँ लगता था जैसे उसे ज़मीन खा गई हो या आसमान निकल गया है। रिदा ने यूनिवर्सिटी के तमाम फैलोज से मालूम कर लिया था। अमेरिका आसिफ की फूफी और कराची में मौजूद उसके रिश्तेदारों से भी राब्ता किया गया, मगर वो कहीं मौजूद नहीं था। रिदा की तो जैसे दुनिया ही लुट गई थी। मुजफ्फर साहब के कंधे कुछ और झुक गए। अकरमा और उबैद ने तसल्ली और दिलासे दिए, मगर दर हकीकत वो अंदर से टूट गए थे। आसिफ के रिश्ते के लिए वो बहुत मुश्किल से माने थे। बेटी की जिद और बीवी के झुकाव के आगे उन्हें हथियार डालने पड़े थे। आज जिस तरह वो बिना निशान और पते के गायब हुआ, उन्हें पछतावों ने मजीद घेर लिया था। न जाने अभी और कितनी आजमाइशें हैं अम्मा मेरे नसीब में। वो माँ के पास आकर बैठे तो बहुत दिल गिरफ्ता थे। कभी कभी दिल चाहता है सब कुछ छोड़कर जंगलों में निकल जाऊं। आप मेरे लिए दुआ करें अम्मा कि मेरा मालिक मेरी सज़ा में कुछ तखफीफ कर दे। उनकी उदासी माँ के दिल पर तीर की तरह लगी। ऐसा नहीं सोचते मुजफ्फर, आजमाइशें आती हैं इंसान के यकीन को मजबूत करने के लिए। तुम फिक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। अम्मा के बूढ़े चेहरे पर कर्ब के आसार थे, मगर वो बेटे को तसल्ली दे रही थी। बस फिक्र है तो ये आसिफ मियाँ जहाँ भी हों खैरियत से हो। वो खैरियत से ही होगा अम्मा। लंदन में उसका इलाज हो सकता है अच्छी तरह। उनका अंदाज थका थका था। अम्मा ने चौंक कर उन्हें देखा। तुमसे किसने कहा कि वो लंदन गया है? सायरा ने आज उसके कमरे की चीज़ें चेक की थी। एक बिल निकला है ट्रैवलिंग एजेंसी का आसिफ की दराज से। वहाँ फ़ोन किया तो पता चला कि वो लंदन चला गया है। ये खबर बहुत अचानक और तकलीफ दे थी। अम्मा को बहुत शदीद धचका लगा। तो क्या वो इलाज के लिए गया है? उन्होंने तहय्युर से सवाल किया। शायद। मुजफ्फर साहब के लहजे में थकन थी। तो ये बात वो बताकर भी तो जा सकता था। फिर रिदा उसकी बीवी है, वो उसे भी छोड़ गया यहाँ। अम्मा ने दिल पर हाथ रख लिया था। उनके सवाल के जवाब में मुजफ्फर साहब की मानी खैज खामोशी थी। इस दौरान उबैद और अकरमा अंदर कमरे में दाखिल हुए थे। सायरा शराजी भी उनके पीछे पीछे अंदर आई। सुना तुमने बच्चों, ये क्या किया आसिफ ने? हाय मेरी मासूम बच्ची को रोल दिया उसने। अम्मा उन दोनों को देखकर एकदम रो पड़ी। प्लीज़ दादी हौसला करें, मत रोए इस तरह। हो सकता है आसिफ को कोई इमरजेंसी हो। अकरमा ने दादी के कंधे पर बाजू फैलाया। ऐसे भी क्या इमरजेंसी कि वो अपनी नौ ब्याहता बीवी को छोड़कर चलता बना। कमज़ाद कहीं का। मेरी रिदा ने क्या क्या नहीं किया उसके लिए। उसकी शादी को 3 महीने गुजर गए, बचाले कभी आसिफ की खिदमत में ज़रा सा भी फ़र्क आने दिया हो उसने। सायरा गुस्से से फुनकारने लगी थी। उनके सवाल का जवाब किसी के पास भी नहीं था। हाँ, मगर यह भी शुक्र है कि कम से कम हमें यह तो पता चल गया कि वो गया कहाँ है। अब उसे ट्रेस करना आसान होगा। अकरमा ने कहा तो सायरा बेगम के चेहरे के जाविये बिगड़ गए। कोई ज़रूरत नहीं है ट्रेस करने की उस कमीने एहसान फरामोश को अब, और मैं अपनी नाजों पाली बच्ची की ज़िंदगी से नहीं खेलने दूंगी। वो माजूर एहसास कमतरी का मारा यूँ भी मेरी बेटी को दे ही क्या सकता है सिवाय दुख के। सुन लें आप सब कान खोल कर, और रिदा को भी समझा दें कि शिराजी विलास के दरवाजे उस बेहमियत इंसान के लिए इस कदर आसानी से नहीं खुलेंगे। गुस्से और गज़ब से फैसला कुन अंदाज में कहती वो फुनकारती हुई कमरा छोड़ गई थी। हर कोई जहाँ का तहाँ रह गया। कुछ देर उन सबके माबैन खामोशी गूंजती रही, जिसे दादी की आवाज़ ने तोड़ा।
مگر یہ کوئی مسئلے کا حل نہیں بیٹا، آخر کو آصف شوہر ہے ردا کا، اس کی زندگی کا ساتھی ہے۔ وہ مظفر صاحب کی طرف دیکھ کر بولیں، ساتھی ساتھ نبھانے والا ہوتا ہے دادی، ایسے بیچ رستے میں چھوڑ جانے والا نہیں۔ کافی دیر سے خاموش بیٹھے عبید جب بولے تو لہجے اور آنکھوں میں گہری سوچ کی چھاپ تھی۔ کیا مطلب؟ دادی متوحش سی پوچھنے لگی۔ مطلب یہ دادی کہ آصف کے اسی اقدام نے اس کی زندگی میں ردا کی جگہ کا تعین کر دیا ہے، بتا دیا ہے کہ اس کی کتنی اہمیت ہے۔ میں چچی جان سے 100% متفق نہیں، مگر ان کی یہ بات بالکل صحیح ہے کہ آصف نے نہ صرف احسان فراموشی کی ہے بلکہ اپنے اور ردا کے رشتے کے تقدس کو بھی ٹھوکر ماری ہے، اور ایسے شخص کے ہاتھوں میں اپنی بیٹی بہن دیتے ہوئے ہمیں 10 بار سوچنا چاہیے۔ عبید اپنی سوچ میں بالکل واضح تھے۔ ہاں مگر یہ معاملات ایسے چٹکیوں میں حل نہیں کیے جا سکتے، جب تک آصف سے بات نہ کر لی جائے ہمیں کسی بھی نتیجے پر نہیں پہنچنا چاہیے۔ اکرما نے بھائی سے اختلاف کرتے ہوئے دادی اور چچا کی طرف دیکھا جو بے بسی سے سر جھکائے بیٹھے تھے۔ ان دونوں کے دکھ نے اسے اندر سے ضرب لگائی تھی۔ دوسری جانب اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ آصف ایسا بھی کر سکتا ہے۔ پچھلے کئی ماہ سے وہ اس کے ساتھ شیرازی ولاز میں رہ رہا تھا۔ کبھی کبھی وہ مایوسی کی آخری حد پر نظر آتا تھا، مگر وہ ایسے سب کو چھوڑ کر چلا جائے گا یہ اس کے سانو گمان میں بھی نہ تھا۔ گزرے چند ہفتوں سے ردا اور اس کے درمیان تلخ کلامی بڑھنے لگی تھی، حتیٰ کہ ان کے کمرے سے باہر آتی آصف کے چیخنے چلانے کی آوازیں اب اوپر کے پورشن میں بھی سنائی دیتی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ آصف احساس بے بسی اور جھنجھلاہٹ کے باعث دن بدن چڑچڑا ہوتا جا رہا ہے۔ اس کی کمپنی نے 6-7 ماہ انتظار کے بعد بالآخر اسے فارغ کر دیا تھا۔ یہ جاب اس نے بہت محنت شاقہ کے بعد حاصل کی تھی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کی مایوسی میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا، جس کا اثر آصف کے اخلاقی معاملات اور گھر کے ماحول پر بہت منفی پڑا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اکرما نے اس کے لیے کسی دوسرے اسپیشلسٹ سے کنسلٹ کیا تھا جو آصف کی ذہنی حالت کے پیش نظر کوئی دوسرا ٹریٹمنٹ منتخب کر سکے کہ اچانک وہ یوں گھر چھوڑ گیا تھا۔ در حقیقت اوروں کی طرح اکرما بھی شاکڈ تھا، مگر وہ آصف کو ایسے جانے نہیں دے سکتا تھا۔ اسے ڈھونڈنا بہت ضروری تھا اس کے لیے۔ زاویار کی خاموش نگاہیں سرفراز کے متین چہرے پر جمی تھیں جو الفاظ گویا تول رہا تھا۔ تم کہو سرفراز، میں سن رہا ہوں۔ وہ خطرناک حد تک سنجیدہ تھا۔ دیکھو زاویار، بابر زمان اور شوکت زمان بہت بارسوخ اور خطرناک لوگ ہیں، ان سے الجھنا تمہارے لیے بالکل ٹھیک نہیں، اور وہ بھی محض ایک کار کی خاطر۔ زاویار کے چہرے پر فیصلہ کن تاثرات تھے، گویا اس نے بہت کچھ سننے پر خود کو تیار کر لیا تھا۔ سرفراز نے فکر مندی سے کہا تو اس کی بھویں سکڑ گئیں۔ جب اتنا جان چکے ہو تو پھر تو تمہیں یہ بھی معلوم ہوگا کہ معاملہ محض ایک کار کا نہیں تھا۔ اس کے انداز میں واضح طنز تھا، مگر وہ سرفراز کو شرمندہ نہ کر سکا۔ میں تمہارے پرسنل میٹرز کی جاسوسی نہیں کر رہا تھا زاویار، یہ ساری انفارمیشن مجھے میرے سورسز نے اس وقت دی جب تمہارے کہنے پر میرے بندوں نے بابر زمان کو ٹریس کر کے مجھ سے رابطہ کیا۔ بلیو می اٹ واز ناٹ لائک چیزنگ یو، وہ رسانیت سے بولا تھا۔ سچائی اس کے لہجے سے جھلک رہی تھی۔ زاویار نے گہری سانس بھر کر اس کی بات کو گویا دل ہی دل میں تولا۔ ان دونوں کے مابین پھر کچھ دیر خاموشی حائل رہی۔ کیا وہ لڑکی در مکنون تھی؟ سرفراز کے سوال پر اس نے بے اختیار آنکھیں بند کر لی تھیں۔ وہ کچھ نہیں بولا تھا۔ آئی ایم ریئلی سوری۔ کچھ دیر بعد سرفراز کی آواز کمرے میں گونجی۔ میں سمجھ سکتا ہوں زاویار کہ اس وقت تمہاری کیا فیلنگز ہیں، مگر وہ کچھ کہتے کہتے رکا تھا، جس پر زاویار نے آنکھیں کھول کر سیدھا اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ نقصان کی تلافی میں مزید نقصان کرنا عقل مندی نہیں۔ مطلب؟ وہ گویا چٹکا۔ مطلب یہ کہ جو کچھ ہوا اس میں کسی کا کوئی قصور نہیں، وہ سب شاید اسی طرح ہونا تھا۔ تمہاری جگہ کوئی بھی ہوتا ہتھیار کے سامنے بے بس ہو جاتا، لہٰذا سب سے پہلے تو تم اپنے گلٹ سے باہر آؤ۔ سرفراز کے انداز میں کوئی تبدیلی نہیں آئی تھی، وہ اس کے لہجے اور چہرے کے منفی تاثرات کو رسانیت سے نظر انداز کر رہا تھا، کیونکہ جب تک تم اس گلٹ سے باہر نہیں آؤ گے انتقام کے جذبات تمہارے اندر کے غصے کو ابھارتے رہیں گے، اور غصے میں ہمارا برین ایسے انزائمز ریلیز کرتا ہے جو ریزن اور لاجک کو ڈسٹرائے کر دیتے ہیں۔ میں کسی سے انتقام نہیں لے رہا، اس نے دفاعی انداز اختیار کیا۔ در حقیقت سرفراز کی معلومات اور اپنے متعلق اس کے اندازوں نے اسے متحیر کر دیا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا سرفراز اسے اتنی اچھی طرح سمجھتا ہوگا۔ اور کسی سے نہ صحیح خود سے تو لے رہے ہو، کبھی دیکھا ہے خود کو غور سے؟ یوں لگتا ہے جیسے اپنے اوپر ہر خوشی کو حرام کر لیا ہے تم نے۔ یہ محض تمہارے مفروضات ہیں، ضروری نہیں کہ میرے بارے میں تمہارا ہر گمان درست ہو، وہ تلخ لہجے میں بولا تھا۔ میں کسی گمان میں نہیں ہوں۔ شروع میں حیران ہوتا تھا کہ تم اپنی کوالیفیکیشن سے کم سیلری پر، کم پوسٹ پر کیوں راضی ہوئے۔
پھر رفتہ رفتہ مجھے احساس ہوا کہ تمہیں خاص طور پر اغوا شدہ لڑکیوں کو بازیاب کرانے کی مہمات میں غیر معمولی دلچسپی ہے، چاہے اس کے لیے تمہیں اپنی جاب چھوڑ کر میری فرم کو جوائن ہی کیوں نہ کرنا پڑے۔ اور اس لگاؤ کی وجہ مجھے تب سمجھ آئی جب مجھے بابر سامان سے متعلق معلومات حاصل ہوئیں۔ سرفراز اعتماد سے گویا تھا، وہ لمحہ بھر کے لیے چپ سا رہ گیا۔ اور اس سے تمہاری دشمنی کی وجہ بھی؟ مگر ان سب باتوں سے تم یہ نتیجہ نہیں نکال سکتے کہ میں اس کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی کرنے جا رہا ہوں۔ اس کا چہرہ تنا ہوا تھا۔ یہ نتیجہ میں نے ان باتوں سے نہیں، تمہارے مبہم رویے سے نکالا ہے، اس نے واضح کیا تو زاویار اسے گہری نظر سے دیکھنے لگا۔ دیکھو زاویار، میں جانتا ہوں کہ پاکستان میں انصاف نہ ملنے کی وجہ سے بہت سے لوگ مایوس ہو کر قانون کو خود ہاتھ میں لے لیتے ہیں، مگر میں نہیں چاہتا کہ تم بھی ان میں سے ایک بن جاؤ۔ آج اس وقت جگہ جگہ ہونے والی ٹارگٹ کلنگز کی وجہ محض سیاسی ہی نہیں، ذاتی دشمنی بھی ہے، فرسٹریشن اور حسد بھی ہے، مذہبی انٹالرنس بھی، مگر ہمارا مشن ان تمام تعصبات اور ذاتی وجوہات سے بالا تر ہو کر محض لوگوں کی مدد کرنا ہے، قانون شکنی کرنا ہرگز نہیں۔ سرفراز ایک الگ ہی ویژن، بہت ہی مختلف بصیرت رکھنے والا شخص ہے۔ شاید ایسے ہی لوگوں نے مل کر ایک نظریاتی پاکستان کی بنیاد ڈالی ہوگی۔ وہ دل ہی دل میں سوچے بنا نہ رہ سکا۔ ضابطے کے مطابق بابر زمان پر کیس ہونا چاہیے، اور وہ بھی وکٹم یا اس کے لواحقین کی طرف سے۔ تم نہ اس لڑکی کے ولی ہو اور نہ ہی رشتہ دار۔ تم پر اس سے بدلہ لینے یا اسے کورٹ میں گھسیٹنے کا بظاہر کوئی قانونی حق نہیں ہے، اور نہ ہی یہ کوئی فرض ہے تمہارا۔ فرض تو تمہارا بھی کوئی نہیں ہوتا ان لوگوں کی طرف جن کو مختلف مسائل سے نکالنے کے لیے تم خود کو خطرے میں ڈال لیتے ہو۔ پھر وہ سب کیوں کرتے ہو تم؟ اس نے لاجواب ہو کر سوال داغا تھا۔ انسانیت کے ناطے، سرفراز نے بڑے سکون سے دو بدو کہا تھا۔ میں نے اپنا مشن بنایا ہے اسے، لیکن اس کے لیے میں قانون کو ہاتھ میں نہیں لیتا، لا اینڈ آرڈر سے بالا تر ہو کر کام نہیں کرتا۔ تو پھر اگر میں بھی انسانیت کے ناطے ایسا کرنا چاہتا ہوں تو اس میں کیا غلط ہے؟ یہی تو مسئلہ ہے زاویار، کہ تم یہ سب محض انسانیت کے ناطے نہیں کرنا چاہتے۔ اب اس میں تمہارا ذاتی غصہ اور ذاتی اناد شامل ہو چکا ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ ایسا کچھ ہے، وہ ہٹ دھرمی سے بولا۔ آئی وش کہ ایسا ہی ہو۔ سرفراز نے گہری سانس بھر کر چند ثانیوں سے دیکھا تھا۔ بہرحال میرے سمجھانے کا غلط مطلب مت اخذ کرنا تم۔ میں دوست ہوں، تمہارا خیر خواہ ہوں۔ قانون کے مطابق چلنے کے لیے میں ہر طرح سے تمہاری سپورٹ کرنے کو تیار ہوں۔ لاہور میں میرے واقف تمہاری ہر طرح کی ہیلپ کریں گے، بس تم امپلسو ہو کر فیصلے نہ کرنا۔ سرفراز کا ناصحانہ لہجہ خلوص سے بھرپور تھا۔ زاویار متاثر ہوئے بنا نہ رہ سکا۔ تم فکر مت کرو، میں بھی دشمن نہیں ہوں اپنا، ہونا بھی نہیں چاہیے۔ یوں بھی وہاں تمہاری فیملی ہے، سوچ سمجھ کر ہی قدم اٹھانا چاہیے تمہیں۔ اور پھر یہاں آنٹی آسماں تمہارا انتظار کریں گی، وہ گہری مسکراہٹ سمیت بولا تھا۔ زاویار اس کی بلیک میلنگ پر بے چین سا ہو گیا تھا۔ اس معاشرے میں ظلم کا بہت اندھیرا ہے زاویار، جسے صرف اور صرف قانون اور انصاف کی روشنی سے ہی دور کیا جا سکتا ہے، اور انصاف کا مطلب قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا نہیں۔ اگر ہم سب اس طرح سوچنے لگے تو معاشرے میں انارکی پھیل جائے گی، جو خود ہمارے اور ہماری آنے والی نسلوں کے لیے بڑا انتشار لائے گی۔ سو بی کیئرفل۔ مجھ سے اس قدر خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں، یہ مصلحتیں پہلے بھی میرے ہاتھ باندھ چکی ہیں۔ زنجیروں میں بندھا شخص کیا کسی کو سزا دے گا؟ وہ بولا تو لہجے میں تھکن سی تھی۔ انسان اگر قانون اور ضابطوں کی زنجیروں میں نہ بندھے تو پھر اس میں اور حیوان میں کوئی فرق باقی نہ رہے۔ اللہ کو بھی فساد پسند نہیں۔ اس نے قرآن میں جگہ جگہ باشعور لوگوں کو غور کرنے کی دعوت دی ہے، قوانین اور ضابطے بتائے ہیں، حدود و قیود واضح کی ہیں۔ تم باشعور بھی ہو اور قانون سے واقف بھی۔ تھرو پراپر چینل چلو، میں بھی تمہارے ساتھ ہوں۔ کیس ہونا چاہیے بابر زمان پر۔ تم نے بھی تو کتنے ہی کیسز کر رکھے ہیں یہاں، کس کا فیصلہ ہوا اب تک؟ سرفراز کے مشورے پر وہ جھلا کر تنزیہ بولا۔ ہوا نہیں تو ہو جائے گا، پیوستہ رہ شجر سے امیدیں بہار رکھ۔ یوں بھی بحیثیت انسان ہم صرف کوشش کر سکتے ہیں، جو میں اور تم ہم سب مل کر رہے ہیں۔ اللہ ہم سے محض کوشش مانگتا ہے، صلہ دینے، کامیابی یا ناکامی دینے کا مطلق اختیار صرف اس ذات باری تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ لہٰذا تم اب بس اپنے حصے کے بیج بوتے جاؤ، رب نے چاہا تو یہ کھیتی ضرور پھلے پھولے گی۔ بقول جاپانیوں کے، ترقی ہمیشہ وہ اقوام کرتے ہیں جن کے بزرگ یہ سوچے بغیر درخت اگاتے ہیں کہ انہیں اس کا سایہ نصیب ہوگا بھی یا نہیں۔ سرفراز کی سوچ بہت مثبت تھی، وہ محض پر امید نہیں، در حقیقت پر یقین تھا۔ زاویار کے ذہن میں کھڑکیاں سی کھل گئی تھیں اس کی گفتگو سے۔ چلو اب ذرا یہ ڈیزرٹ ٹرائی کرو، کچھ میٹھا کھاؤ تاکہ ماحول اور مزاج کی تلخی میں کچھ کمی آئے۔ اسے کسی گہری سوچ میں غرق دیکھ کر سرفراز نے اچانک یہ موضوع تبدیل کر کے کھانے کی طرف توجہ دلائی اور ٹرائفل اس کے آگے رکھا۔
کیونکہ اس کا دل نہیں چاہ رہا تھا، مگر مروتاً تھوڑا سا ٹرائفل باؤل میں نکال کر چکھا۔ واقعی لذیذ تھا۔ اچھا لگا تمہیں؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ ہاں، زاویہ نے سر اسبات میں ہلایا۔ بہت ٹیسٹی ہے۔ اور یہ ٹیسٹی ہے یا نہیں یہ تمہیں جبھی پتہ چلا جب تم نے اسے ٹرائی کیا۔ یہ جو کوشش صحیح اور ٹرائی ہوتی ہے نا زاویہ، دراصل اسی سے ہماری کامیابی اور خوشیاں مشروط ہوتی ہیں۔ سو نیور مس اے چانس ٹو ٹرائی۔ کھانے کے دوران بھی وہ اسے نصیحت کرنے سے نہیں چوکا تھا، جسے زاویہ نے خاموشی سے سنا اور پھر جانے کی قصد سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں چلوں گا اب۔ ابھی نہیں، پہلے سبز قہوہ پینا پڑے گا میرے ساتھ۔ پھر کبھی، ابھی کچھ کام ہے مجھے۔ اس نے رسٹ واچ پر نظر دوڑائی۔ اوکے، جیسے تمہاری خوشی۔ اس کے فیصلہ کن انداز پر اسے گہری نظر سے دیکھتے ہوئے سرفراز بھی کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ تھینکس الاٹ۔ زاویہ کا لہجہ متشکر تھا۔ فار واٹ؟ ڈنر اور فکر دونوں کے لیے۔ اس بار وہ شعوری کوشش کر کے مسکرایا تھا۔ سرفراز نے آگے بڑھ کر اسے سینے سے لگا لیا۔ ایوری تھنگ فار یو یار۔ الگ ہوتے ہوئے کندھا تھپکا۔ اس کے خلوص نے زاویہ انصاری کو گویا خرید لیا تھا۔ آئی ایم آنرڈ۔ بہرحال اب چلتا ہوں۔ لائٹر اور چابی وغیرہ اٹھا کر وہ بیرونی دروازے کی طرف بڑھ آیا تھا۔ تو پھر کل چلو گے میرے ساتھ کلثوم کے پیرنٹس سے بات کرنے؟ سرفراز نے پورٹیکو میں رکتے ہوئے اس سے سوال کیا تھا، جو کار کا فرنٹ ڈور کھول کر اندر بیٹھ رہا تھا، اور وہ جو اپنے مسئلے میں کلثوم والے قصے کو بھول ہی گیا تھا یکدم سرفراز کے چہرے کی طرف دیکھنے لگا، پھر سوچ کر بولا، اگر تم یہ ملاقات کچھ دن کے لیے ملتوی کر دو تو میں کلثوم کے لیے تم سے بہتر پرپوزل کا انتظام کر سکتا ہوں۔ اگنیشن میں چابی ڈالتے ہوئے وہ بولا تو سرفراز کے ماتھے پر شکنیں ابھر آئیں۔ میری خالہ کا میرج بیورو ہے، میں ان سے کنسلٹ کر کے جلدی تمہیں انفارم کر دوں گا۔ تم اس دوران بھابھی سے پیچ اپ کرنے کی کوشش کرو۔ حکم دے رہے ہو مجھے؟ کبھی کبھی ناسے کو بھی نصیحت درکار ہوتی ہے، مشورہ سمجھو یا حکم، مرضی ہے تمہاری۔ بہت سی تلخ اور دل کو بھاری کرنے والی سوچوں کو پیچھے دھکیلتے ہوئے وہ سنجیدگی سے کہہ کر کار نکال لے گیا تھا۔ پیچھے کھڑے سرفراز نے گہری سانس بھر کر کچھ سوچا تھا، اور پھر اس کی انگلیاں نتاشا کا نمبر ملا رہی تھیں۔ کانچ کی طرح نازک نہ بنے کہ جو چاہے چور چور کرتا گزر جائے۔ خود کو مضبوط بنائیے، میں ہوں نا آپ کے ساتھ۔ اور ہم جانتے ہیں کہ ان کی باتوں سے تمہارا دل تنگ ہوتا ہے، تو تم اپنے پروردگار کے تسبیح کرتے اور حمد کرتے رہو، اور سجدہ کرنے والوں میں شامل رہو۔ ایک طرف اکرمہ اور طاہرہ آنٹی کی آوازوں کی باز گشت تھی، تو دوسری طرف مظفر انکل، دادی اور میمی خالہ کے چہروں پر لکھا دکھ تھا، جس نے اسے اپنے درد اور تذلیل سے ابھرنے میں بھرپور مدد دی۔ جب دادی اکرمہ کے کہنے پر اسے ساتھ لے کر اوپر آئیں، وہ جیسے حلق تک احساس ذلت میں بھری بس آنسو بہائے جا رہی تھی، اور تب اس کی نظر دادی پر پڑی تھی جو اس صدمے سے جیسے ٹوٹ سی گئی تھی، مگر اسے تسلی دے رہی تھی، پانی لا کر پلا رہی تھی۔ اور یہ وہ لمحہ تھا جسے اسے خود سے یکدم شرم آئی۔ وہ بجائے اس کے کہ گھر والوں کے دکھ میں تسلی بنتی، خود روئے جا رہی تھی۔ اس نے گلاس ان کے ہاتھ سے لے کر اپنے آنسو صاف کیے، اور پھر وہی گلاس دادی کے ہونٹوں سے لگا دیا تھا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا دادی، آصف بھائی انشاءاللہ واپس آ جائیں گے، آپ پریشان مت ہوں۔ کچھ تھا اس کے لہجے میں۔ دادی نے چونک کر اس کی طرف دیکھا تھا، اور پھر اسے سینے سے بھینچ لیا تھا انہوں نے۔ اللہ تمہاری زبان مبارک کرے بچی، دادی نے تڑپ کر جیسے دعا کی تھی، اور اس لمحے اسے ادراک ہوا تھا کہ صرف خود اسے ہی نہیں، اس گھر میں اور بھی لوگ ہیں جنہیں تسلی اور دلاسے کی ضرورت ہے، جو اپنے دکھوں کے باعث ادموئے ہو گئے ہیں، جن کی بوڑھی آنکھیں آنسوؤں سے بھری ہیں۔ دادی اور مظفر انکل کا شمار انہی لوگوں میں تھا، جبکہ ردا اور سائرہ بیگم بھی ان حالات کے باعث بہت بری طرح متاثر ہوئی تھی۔ زوہا آئی تو سیف اور ردا کی بہت ہمت بندھائی تھی اس نے۔ اسے اپنی خود غرضی پر شدید پشیمانی محسوس ہوئی۔ یہی وجہ تھی کہ پھر اس نے اپنے سارے آنسو محض تنہائی میں بہائے تھے، جن کا گواہ سوائے باری تعالیٰ کے کوئی نہ تھا، اور یوں وہ دن یوں ہی گزر گیا تھا۔ بیٹا تم سائرہ کی باتوں کو دل سے مت لگانا، وہ اس وقت پریشان ہے، ماں ہے وہ ردا کی، بیٹی کے دکھ نے حواس مختل کر دیے ہیں اس کے۔ رات کو وہ دادی کے پاس سونے کے لیے آئی تو انہوں نے شفقت سے کہا، میں سمجھتی ہوں دادی۔ اس نے نظر چرا لی تھی۔ بس کبھی کبھی حیرت ہوتی ہے کہ آخر وہ مجھ سے اتنی نفرت کیوں کرتی ہیں۔ میری ماما سے بھلا کیا خطا ہوئی جسے وہ آج تک معاف نہیں کر سکی؟ آج اتنے سالوں بعد روز روز کی تذلیل اور تضحیک سہنے کی عادت ڈال لینے کے باوجود یہ سوال اس کے لبوں پر آ گیا تھا۔ دادی نے یکدم اسے خود سے لگا لیا۔ نہ بیٹا، سائرہ تم سے نفرت نہیں کرتی، تم بیٹی ہو ان کی۔ ان کی زبان سے بے ساختہ نکلا تھا۔ در مکنون نے کچھ حیرت سے ان کی طرف دیکھا۔ مطلب تم بیٹیوں جیسی ہو ان کے لیے، گڑبڑا کر وضاحت کی تھی انہوں نے۔ ایسی منفی سوچوں کو ذہن و دل میں جگہ مت دو بیٹا، تمہاری ماما سے بھی کوئی شکایت نہیں ہے انہیں۔ انہوں نے اس کا دل صاف کرنے کی معصوم سی کوشش کی۔ تو پھر ایسا کیوں ہے دادی کہ وہ ہر بار ماما پر الزام لگاتی ہیں؟
कि उन्होंने शादी से कबल मिमी का घर बनने से पहले ही उजाड़ दिया था। आज यूं लग रहा था जैसे वो इस सवाल का जवाब लिए बगैर ना टलेगी। दादी ने गहरी सांस भरकर उसे देखा और फिर वो सब उसे बता डाला जो कभी मामा के मुंह से उसने नहीं सुना था। बहुत हैरत अंगेज और ताज्जुब खेज हकायक थे। दुर्रे मखनून मुतहैयर से उन्हें देखे और सुने गई। कुछ तो पहले ही सौतेले रिश्तों की कड़वाहट थी। दोनों बहनों के माँ बहन मरे पे सो दुर्रे की जाहिद मियाँ की वालदा से वो गलती सरजद हो गई जिसने मौजूदा खलीज को कुछ ऐसी वुसअत अता की कि फिर वो दोनों कभी एक दूसरे से मिल ना सकी। दादी उसे बताकर खामोश हुई तो वो सर झुकाकर उनके पास से उठ आई और बेड के दूसरे किनारे पर जाकर लेट गई। करने को तो आंखें बंद कर ली थी मगर बज़ाहिर सोती बन गई थी। दर हकीकत यह हक़ाइक़ जानकर उसकी नींद जैसे उड़ गई थी। आज उसे सायरा शिराजी की नफ़रत और अनाद की सही वजह मालूम हुई थी। तो यह खूबसूरत और तरहदार सी मिमी खाला मेरे बाबा जाहिद अली की बीवी बनते बनते रह गई थी। उफ, कितना मुश्किल रहा होगा उनके लिए मामा को अपनी जगह दे देना। ईमानदारी से सोचा तो उसे सायरा के एहसासात हक बजानिब और फितरी लगे। और आसान तो वाकई नहीं होता ये सब बर्दाश्त कर लेना। जैसे अकरमा के साथ रिदा आपी का नाम लिया जाना मुझे चुभ गया था। मिमी खाला ने भले वो सब कैसे सहा होगा। उसके दिल ने चुपके से सरगोशी की तो उसने पट से आंखें खोलकर सामने दीवार पर लगी दादी और अकरमा की तस्वीर को बिला इरादा देखा। तो अगर मुझे रिदा आपी के हक में अकरमा से दस्तबरदार होना पड़ा तो क्या मुझे बुरा लगता? उसने खुद से सवाल किया जिसके जवाब में अंदर दूर तक सन्नाटा बिछ गया था। क्यों कर रहे हो तुम ये सब सभी? तुम इंसान हो या गिरगट? कितने रंग है तुम्हारे? मेरा तुम्हें एक शायराना मशवरा है, दो रंगी छोड़ दे यक रंग हो जा, सरासर मोम हो जा या संग हो जा। अजीब सरफिरा लाउबाली सा मैसेज था शहरीन की जानिब से, मगर इस मर्तबा हर बार की तरह गुस्सा आने के बजाय उसके दिल पर एक नामालूम सा बोझ आ गिरा कि मैं क्या करने लगा हूँ। कहीं बाबर जमान के साथ दुश्मनी निभाते निभाते मैं शहरी जैसी दोस्त को ही ना खो दूँ। सुलगती सोच उसका वजूद जलाने लगी थी। मेरी बच्ची बहुत तकलीफ दौर से गुजर रही है, हमें उसके दुख में उसका साथ देना चाहिए। इसलिए मेरे ख्याल में अकरमा की शादी को कुछ टाइम के लिए मुलतवी कर देते हैं। डिनर टेबल पर सायरा शिराजी बहुत मिन्नतों के बाद आई थी, जबकि रिदा ने तो तीसरे दिन भी खुद को कमरे में मुकफ्फल कर रखा था। खाने के लिए अंदर आती दुर्रे मखनून भी दरवाजे पर रुक गई थी। ऐसा कैसे कर सकते हैं हम? कार्ड्स भी बढ़ चुके हैं। सिदरा ने हैरत से उनकी जानिब देखा था। उसके अंदाज में ताज्जुब के साथ साथ नागवारी भी थी। कार्ड्स की खैर है सिदरा, ज़रा सोचो, लोग घर में आएंगे तो आसिफ के बारे में पूछेंगे नहीं? सबको कुरेद लग जाएगी। रिदा की शक्ल देखी है तुमने? वो भला छुपा सकेगी हकीकत? उन्होंने कहा तो सिदरा लाजवाब सी होकर शोहर की शक्ल देखने लगी। अकरमा इस दौरान खामोशी से खाना खाता रहा था। आपकी बात अपनी जगह ठीक है चची जान, मगर अकरमा की शादी डिले करना मसले का हल नहीं। आसिफ किसी खास मुद्दत के लिए नहीं गया है, हम उसकी वापसी तक के लिए ये शादी टाल दें। उबैद ने गहरी निगाह से अकरमा के चेहरे को देखा था जिस पर बहुत कुछ लिखा नजर आ रहा था। यूँ भी मैं और सिदरा बार बार पाकिस्तान नहीं आ सकते। मेरा दूसरा प्रोजेक्ट जैसे ही शुरू हुआ उससे अगले 8-10 माह तक तो मैं सिडनी से निकलने का सोच भी नहीं सकूंगा। वो साफ और वाज़ेह अंदाज में गोया थे। रह गई लोगों की बात तो उनको हम वही बताएंगे जो सच है। उबैद ने बड़े इत्मीनान से कहा तो सायरा बेगम तिल मिला गई, चटक कर बोली, चाहे इससे मेरी बच्ची का तमाशा ही क्यों ना बन जाए। नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। आपने ही तो बताया कि वो लंदन गया है इलाज के लिए, तो यही सच हम लोगों को भी बता देंगे। रिदा भी शौक में है मगर वो बहुत समझदार है। मुझे यकीन है कि वो इस सूरत हाल को बेहतर तौर पर मैनेज कर लेगी। आप फिक्र ना करें, मैं उससे बात कर लूँगा। उबैद का लहजा मुअद्दिब और पुरसकून था। सायरा ने मदद तलब नज़रों से शोहर और सास की तरफ देखा। मेरा ख्याल है उबैद ठीक कह रहा है। शादी मुलतवी करना तो लोगों को और भी मशकूक कर देगा। इस नेक काम को होने दो, बल्कि ऐन मुमकिन है कि अकरमा की खुशी में रिदा भी बहल जाए। मुजफ्फर साहब ने पुरसोच अंदाज में कहकर भतीजे से इत्तफाक राय किया, लेकिन वो कुछ कहना चाह रही थी मगर उनकी बात मुकम्मल ना होने दी गई। लेकिन यकीन को छोड़ो सायरा, और खुशी खुशी अकरमा की शादी की तैयारियां करो। हम खुश नज़र आएंगे तो लोग भी सवाल नहीं करेंगे। मुजफ्फर साहब ने गोया किस्सा को ताह किया। दुर्रे मखनून दरवाजे से ही वापस लौट गई। रोटियां उसने असगरी के जरिए अंदर भिजवा दी थीं। सायरा बज़ाहिर खामोशी इख्तियार कर गई थी, मगर ये सच था कि उनके अंदर की तिलमिलाहट और गुस्सा कई गुना बढ़ गया था, जिसका इजहार उनकी आंखों से हो रहा था। अकरमा ने बगौर उनके चेहरे को देखा और नज़र झुकाकर अपनी प्लेट पर मरकूज कर ली। ताहम अब उसका जहन जैसे अटक गया था। सायरा बेगम का उसकी शादी रुकवाने पर इसरार बेचा नहीं था। कुछ था उस तकरार के पीछे जो वो समझने से कासिर था। रिता, मैं खैरियत से हूँ जहाँ भी हूँ, मेरी फ़िक्र मत करना।
और अकरमा और दुर्रे मखनून की शादी को एंजॉय करना। रिदा के सेल पर आने वाले आसिफ के उस मैसेज ने दर हकीकत रिदा के दिलो दिमाग में मानो जिंदगी सी दौड़ा दी। पापा, आसिफ ठीक है, उसने मुझे मैसेज भेजा है, वो खैरियत से है। रिदा की खुशी दीदनी थी। मुजफ्फर साहब के गले लगते हुए उसने उन्हें सूरत हाल से वाकिफ किया था। क्या मतलब? कहाँ से मैसेज किया तुम्हें? कहाँ है वो? मुजफ्फर साहब बेटी की खुशी पर हैरान हो गए थे। बेसाख्ता पूछा। ये सब तो नहीं बताया उसने, मगर वो खैरियत से है, रिदा ने उनसे अलग होते हुए जवाब दिया था। लाउंज में उस वक्त अकरमा मुजफ्फर साहब और सायरा बेगम के साथ चाय पी रहा था कि कमरे से खुशी से चिल्लाती रिदा बरामद हुई। फिर तुमने मैसेज किया उसे? कुछ पूछा उससे? अकरमा ने इस्तफसार किया था। उसके लहजे में बेताबी थी। कोशिश की थी, मगर वो अब ऑफलाइन है। मैं वॉशरूम में थी जब उसका मैसेज आया था। बाहर आकर देखा तो पता चला वो ऑफलाइन हो चुका है, रिदा ने कदरे उदासी से बताया। वो ऑफलाइन रहे यही अच्छा है उसके लिए। उसकी हिम्मत कैसे हुई तुम्हें मैसेज करने की? सारे ज़माने में हमारा तमाशा बनवा कर वो अपनी खैरियत की इतला दे रहा है। सायरा यकदम गुस्से में दहाड़ी थी। रिदा ने हैरत से उनकी जानिब देखा। मगर मिमी, खामोश रहो तुम, बहुत सुन ली तुम्हारी, मान ली तुम्हारी, अब मेरी सुनो। खबरदार, जो आइंदा तुमने उसकी कॉल या मैसेज रिसीव किया, उसे ज़रा शर्म ना आई तुमसे कांटेक्ट करती हूँ मैं उसकी फूफी से बात, पूछती हूँ कि उनके ख़ानदान में क्या इस तरह बीवी को रखा जाता है। अगर ऐसे है तो ऐसे ही सही, भारी नहीं हो तुम हम पर। उंगली उठाकर वार्न करते हुए उन्होंने फैसला कुन अंदाज में कहा था, और फिर फटी फटी आंखों से अपनी जानिब देखती रिदा को सख्त नज़रों से घूर कर वो तेज़ कदमों से लाउंज छोड़ गई थी। पापा, ये मिमी क्या कह रही हैं? वो रोहासी होकर बाप के कंधे से लग गई। इट्स ओके रिदा, चची जान अभी गुस्से में है। आसिफ के इस तरह चले जाने से बहुत हर्ट हुई हैं वो। तुम उनकी फीलिंग्स को समझो और दिल पर मत लो। मुजफ्फर साहब गंग हो गए थे बीवी के इस ऐलान पर, लिहाजा अकरमा को ही बोलना पड़ा था। मगर इस तरह तो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा अकरमा भाई। क्या मैं हर्ट नहीं हुई हूँ? क्या मुझे दुख नहीं हुआ है आसिफ की इस बेहिसी का? रिदा आप दीदा से उससे कह रही थी। मालूम है मुझे कि तुम ठीक कह रही हो। हम सबको अफसोस हुआ है आसिफ के इस तरह जाने से, और हम सब चाहते हैं कि वो वापस आ जाए, और वो इंशाल्लाह वापस आ जाएगा। तुम मुझे उसका ये नंबर टेक्स्ट करो जिससे मैसेज आया है, मैं खुद उससे कांटेक्ट करने की कोशिश करता हूँ। उसने नरमी और हमदर्दी से रिदा को मुखातिब किया था। सच है करमा भाई, आप आसिफ से कांटेक्ट करेंगे? आप उसके खिलाफ तो नहीं है ना? रिदा बेयकीन सी थी। उबैद और माँ के तेवरों से उसे गुजरे 4 दिनों में अंदाज़ा हो गया था कि वो आसिफ पर अब एतमाद नहीं करते। नहीं, मैं किसी के खिलाफ नहीं रिदा, उसने रसानियत से कहा। और पापा आप? अब के वो मुजफ्फर साहब की तरफ मुड़ी। बगैर सच जाने मैं अभी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सका हूं बेटा। मुजफ्फर साहब ने शफकत से बेटी का सर थपका तो उसके बहते आंसू रुक गए। दिल को जैसे तसल्ली हुई, तकवीयत हासिल हुई। उसने फ़ौरन आसिफ का नंबर अकरमा को टेक्स्ट किया। बस अब तुम तसल्ली रखो, मैं और अकरमा आसिफ को तलाश करेंगे। इस दौरान तुम दुर्रे मखनून और अकरमा की शादी की खुशी में भरपूर हिस्सा लो बेटा। मैं नहीं चाहता कि लोग तुम्हें देखकर आसिफ की गैर मौजूदगी की असल वजह जान लें। तुम्हें पता है ना कि तुम्हारी मिमी अपनी साख और इज्जत के मामले में किस कदर हसास हैं। मुजफ्फर साहब ने उसे प्यार से समझाया था। मगर मिमी, रिदा मुतफक्किर थी। कुछ नहीं करेंगी वो, तुम फिक्र मत करो। अलबत्ता उनसे बहस मत करना, अभी वो गुस्से में है। आहिस्ता आहिस्ता गुस्सा ठंडा होगा उनका तो खुद ही ठीक हो जाएंगी। रिदा को तसल्ली देते हुए हदायत की तो वो सर हिलाती ऊपर दादी के पास चली गई, जिन्हें यह खबर सुनाना थी। कितनी परेशान थी वो आसिफ के लिए। आप चची जान से बात कर लीजिएगा चचा जान, उन्हें समझाइए आप कि अभी वो आसिफ की फैमिली से इस किस्म की नेगेटिव बात ना करें। मैं पहले आसिफ को ट्रेस करके उससे मिलना चाहता हूँ। आखिर पता तो चले वो यहाँ से क्यों गया, कहाँ गया, और आगे उसने क्या सोच रखा है। रिदा के जाने के बाद अकरमा ने मध्यम आवाज़ में मुजफ्फर साहब की तरफ देखते हुए उन्हें मतवज्जा किया, जिनकी थकी हुई दुख से भरी निगाहें रिदा के ताक़ुब में ऊपर जाती सीढ़ियों तक का सफ़र तय करके वहीं रुक गई थी। उन्होंने चौंक कर अकरमा की तरफ देखा। क्या फ़ायदा होगा ये सब जानने का अकरमा? क्या हमारे लिए ये हकीकत काफ़ी नहीं कि वो हमारी बेटी को, अपनी बीवी को छोड़ गया है? अगर ऐसा ही है तो फिर उसने रिदा को अपनी खैरियत की इतला क्यों दी? क्यों दोबारा राब्ता किया उससे? मुजफ्फर साहब के मायूसाना लहजे पर उसने मजबूत लहजे में इस्तफसार किया तो वो उसका मुंह तकने लगे। प्लीज़ चचा जान, आप अभी किसी नतीजे पर ना पहुँचें। कुछ मामलात और रिश्तों को समझने के लिए वक्त दरकार होता है। आप आसिफ और रिदा की फ़िक्र को सर पर सवार ना करें। मैं आसिफ को ट्रेस करने की कोशिश करता हूँ। इस दौरान आप जहाँ तक मुमकिन हो चची जान को हर किस्म की जज्बाती कार्रवाई से रोके रखें। बाकी अल्लाह पर छोड़ दें। मेरा ईमान है वो बेहतर राह निकालेगा। उनके हाथ पर अपना मजबूत हाथ रखते हुए
اس نے انہیں اطمینان دلایا اور آگے کے لیے لائحہ عمل سے ان کا مطلع کیا تو ان کے چہرے پر پھیلے نا امیدی کے رنگ دھیرے دھیرے مٹنے لگے۔ انشاءاللہ اللہ تمہارا یقین قائم رکھے، ان کے دل سے دعا نکلی تھی۔ تم میرے ہر مسئلے کو اپنا سمجھ کر حل کرنے کی کوشش کرتے ہو اکرمہ، میرے کندھے کا بوجھ ہلکا کر دیتے ہو۔ اللہ تمہیں بہت خوش رکھے اور تمہاری زندگی کو سکھ اور سکون سے بھر دے، آمین۔ بھیگی آنکھوں سے مسکرا کر کہتے ہوئے انہوں نے اس کا کندھا تھپ تھپایا تھا۔ لاہور کے لیے رخت سفر باندھتے ہوئے اس کا ذہن مختلف اور متضاد خیالات کی آماج کا بنا ہوا تھا۔ اس شہر میں جہاں در مکنون رہتی تھی، اس سے دور جانے کا ارادہ اس نے بھاری دل کے ساتھ باندھا تھا۔ ایک طرف مومنہ اور آسماں کے اداس چہرے تھے جو اس کی راہ میں حائل ہونے کی سعی حاصل کر رہے تھے، تو دوسری جانب سرفراز کی پرخلوص دوستی راستے کا پتھر بننے کی کوشش میں تھی۔ مگر ان تمام چیزوں سے بالا تر تھا بابر زمان کا چہرہ، جو اسے آسماں اور مومنہ کی محبت اور سرفراز کی ہر نصیحت کو بھلائے دے رہا تھا۔ مجھے تمہاری زندگی کو اسی طرح ہر خوشی اور ہر سکھ سے پاک کرنا ہے بابر زمان، جیسے تم نے میری اور در مکنون کی زندگی کو اجاڑ کر رکھ دیا تھا۔ اگر میں ایک مردے کی مانند جی رہا ہوں تو زندہ رہنے کا تمہیں بھی کوئی حق نہیں۔ ہر گزرتی رات کے آخری پہر وہ بابر زمان کے نادیدہ وجود سے مخاطب ہوتا اور ہر بیتنے والا لمحہ اس کے اندر کی آگ کو اور بھی دو آتشہ کر دیتا۔ اس رات بھی بڑی مشکل سے آنکھ لگی تھی اس کی کہ پھر سے وہی خواب اس کی نیند اجاڑنے چلا آیا۔ اندھیری سڑک پر ایک بار پھر اس کے قدم ایک انسانی وجود سے ٹکرائے تھے۔ اس نے بری طرح گھبراتے ہوئے جھک کر اپنے قدموں میں پڑے وجود کو لرزتے ہاتھوں سے چھوا۔ کون ہو تم؟ وہ ایک نسوانی وجود تھا۔ پاس سے گزرتی کار کی روشنی میں اس نے لڑکی کو سیدھا کیا تو اس کے ہاتھ خون کی چپچپاہٹ محسوس کر کے کپ کپا گئے۔ چہرے پر نظر پڑی تو وہ پکار اٹھا، در مکنون! اور اس چیخ کے ساتھ ہی وہ اٹھ بیٹھا تھا۔ حسب سابق اپنے آپ کو اپنے بستر پر ہی موجود پایا۔ دل کی دھڑکن بے اعتدال تھی اور سانس یوں پھولی ہوئی تھی جیسے میلوں بھاگ کر سفر کیا ہو۔ اس نے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں بالوں میں پھنسا لیں۔ مجھے معاف کر دو در مکنون، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو۔ اسے اپنے سینے میں درد تیرتا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ بے اختیار بستر سے اٹھا اور کارپیٹ پر سجدہ ریز ہو گیا۔ یا اللہ تو ہی میرے حال پر رحم فرما، اے میرے معبود تو در مکنون کو مجھ سے دور نہ کر۔ اے مالک، میں اس کے بغیر جینا نہیں چاہتا، میں اس کے بغیر جی ہی نہیں پا رہا۔ اس کی آنکھوں سے رستا بہت سا نمکین سیال کارپیٹ کو گیلا کرتا جا رہا تھا۔